बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलूच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। सबसे बड़ी डेवलपमेंट है, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, और ख़ुसूसन ये न्यूज़ जो है वो तहरीक इंसाफ और उनके यूट्यूबर्स के लिए एक उनके ऊपर बिजली बन के गिर रही है, बल्कि गिर चुकी है। खबर ये है कि पीटीआई में आप सुनते थे लड़ाई है, तकसीम है, डिवाइड है। वो पोलराइजेशन जो इसने हमारी सोसाइटी में डाली, वो पोलराइजेशन जिससे मैं आप हमारा पूरा मुआशरा जिस तकसीम दर तकसीम से और पीटीआई की गलत उसकी वजह से पोलराइजेशन के जो हम शिकार हुए थे, आज वही पोलराइजेशन जो है वो तहरीक इंसाफ के अपने अंदर इतनी सरायत कर चुकी है कि अब उसके बखिए उधड़ रहे हैं। ठीक है, अब मामला आपके सामने रखता हूँ कि मामला ये है कि तहरीक इंसाफ जो है वो उसमें लड़ाई जो है इतनी ज़ोर की हो चुकी है कि एक साइड पे वैसे आपको पता था कि अलीमा खानम जो है उसका एक ग्रुप है, और अलीमा खानम पीटीआई पे कब्जे की कोशिशें थी, सारा कुछ था। वो मेरे नहीं, शेर अफजल मरवा से लेकर बहुत सारे अलीमा खानम का जो किरदार है पीटीआई पर कब्जे का, या पीटीआई में तकसीम का, या पीटीआई से मुतल्लिक पीटीआई को टेक ओवर करने का, यू नो बेटर, आप सब जानते हैं, मुझसे बेहतर आप जानते हैं। हमने आपको बर वक्त आगाह भी किया था, और आपकी अपनी भी विजडम और सोच है कि ऐसा चल रहा है, मीडिया रिपोर्ट्स भी यही कुछ है। तो अब वो हतमी मरले में दाखिल हो गया है। देखिए, सुलेमान अकरम राजा जो है वो अलीमा खानम के ग्रुप से समझे जाने लगे थे, और अलीमा खानम की वो करते थे, और अलीमा खानम के कहने के ऊपर वो अपने चेयरमैन बैरिस्टर गौहर के खिलाफ भी उन्होंने बड़ी बातें की थी और ये सारा कुछ कहा था। और अलीमा खानम ने कहा था हम बैरिस्टर गौहर को चेयरमैन नहीं मानते, चेयरमैन जो है वो तो खुद इमरान खान है, और ये वो और सारा कुछ। बहरहाल अब खबर ये है कि सुलेमान अकरम राजा ने अलीमा खानम को आज खरी खरी सुना दी है। जी बिल्कुल, खरी खरी सुना दी है। उन्होंने कहा मैं कोई अलीमा खानम का ज़र खरीद गुलाम नहीं हूँ कि ये हमारे ऊपर आर्डर चलाती रहे, हमारी तौहीन करती रहे, हमारे खिलाफ ये ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करे, ये कंप्रोमाइज़ हैं, ये वो हैं, ये वो हैं। उन्होंने कहा ये पार्टी होता, मुझे तो गर्ज ही नहीं थी, मैं तो संभालना ही नहीं चाहता था, मुझे तो खुद इमरान खान ने ये पार्टी दी, उसका वो ये ओहदा दिया, इमरान खान की वजह से मैं मजबूर हूँ और मैंने ये ओहदा संभाला है। तो हमें कोई ओहदा जो है ऐसे नहीं मिला या कोई एहसान नहीं किया, हम तो संभालना ही नहीं चाह रहे थे, हमें दे दिया गया। तो इस वजह से उन्होंने कहा कि अलीमा खानम ने जो हमारे ऊपर इल्ज़ामात लगाए हैं वो बेबुनियाद हैं, और हम जवाब दें अलीमा खानम को नहीं है, हम जवाब दें इमरान खान को। इमरान खान ने हमें बनाया है, अलीमा खानम ने हमें नहीं बनाया। अब वही बात है कि अलीमा खानम का जो विद इन पीटीआई ग्रुप है वो जो है खान साहब के लगाए हुए सारे बंदों को कार्नर कर रहा था, साइड लाइन कर रहा था। और आज पीटीआई का कोई इजलास भी हुआ जिसमें शाहिद खटक जो अलीमा खानम का के करीबी है, उन्होंने महमूद अचकज़ई और अल्लामा राजा नासिर के ऊपर भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया और कहा कि इनको ये रोल नहीं देना चाहिए जो इमरान खान ने दिया हुआ है, और ये हमारे ख़िलाफ़ और ये सारा कुछ है। तो यूँ जो है अब सुलेमान अकरम राजा ने ऐसा क्यों कहा अलीमा खानम के बारे में, आपको मंगल के रोज़ मैंने आपको बताया था, मंगलवार को अडयाला जेल के सामने, बल्कि पूरी अलीमा खानम की टाक भी मैंने जो है वो अपनी पूरी टाक मैंने शेयर की थी। मैं अक्सर टाक कम ही शेयर करता हूँ, अपना जो है वो वीडियो अपना व्लॉग जो है वो रखता हूँ, तो वो मैंने सिर्फ इस वजह से कि बड़ी इंपॉर्टेंट थी। उस टाक के अंदर अलीमा खानम ने जो है वो पूरी पीटीआई क़यादत पर इल्ज़ाम लगाया, पूरी पीटीआई क़यादत को कंप्रोमाइज्ड कहा, पूरी पीटीआई क़यादत को कहा कि आपने को खान की वजह से ओहदे मिले हैं, लेकिन आप खान की रिहाई के लिए कुछ नहीं कर रहे, आप कंप्रोमाइज्ड हो गए, आप हुकूमत के साथ बैठे हैं। और अलीमा खान का मुद्दा ये था, अब उसको सबकी तो हुई अलीमा खानम को, कि अलीमा खानम ने 1000 बंदों का 10,000 बंदों का एक टास्क दिया हुआ था पीटीआई को कि 10,000 बंदे मंगलवार को अडयाला जेल के सामने आने चाहिए ताकि प्रेशर बने, दबाव बने। और फिर अलीमा खानम ने ऐन उस वक्त दिया था जब उसको पता है कि पाकिस्तान मीडिएशन करा रहा है, पाकिस्तान सालसी का किरदार अदा कर रहा है, पूरी दुनिया पाकिस्तान और इस्लामाबाद को फोकस किए बैठी है। अमेरिका और ईरान के दरमियान जो तस्फिया है वो इस्लामाबाद में हो रहा है, पाकिस्तान करा रहा है। तो अलीमा खानम ने उस मौके को गनीमत जानते हुए उन्होंने ये स्ट्रेटजी बनाई थी कि हम प्रोटेस्ट करेंगे, हम जो एहतजाज करेंगे इमरान खान के हक़ में, और ये सारा कुछ होगा। तो आलमी
عالمی میڈیا جو پاکستان پہ اسلام آباد پہ فوکس کیے بیٹھا ہوا ہے اس میں ہم بھی آ جائیں گے, وہ ہمیں بھی فوکس کرے گا, اور پاکستان مخالف ایک بیانیہ بنے گا کہ جی دیکھیں جی پاکستان میں ہیومن رائٹس یہ ہیں, عمران خان, تاکہ ادھر سے یہ احتجاج ہوگا, ادھر سے جو ہے وہ جمیمہ گولڈ سمتھ متحرک ہوگی, قاسم متحرک ہوگا, سلیمان خان جو ہے ان کا بیٹا وہ متحرک ہوگا, اور یوں پاکستان کے اوپر ہم دباؤ ڈالیں گے. اور پاکستان کی جو ایفرٹس ہیں جو اس ٹائم ہم انٹرنیشنلی ثالثی کر رہے ہیں, جو ہم جو ہے امریکہ اور ایران کے درمیان صلح کرا رہے ہیں, جو ہم جنگ بندی کے لیے جو ہم متحرک ہوئے ہیں کہ ان کو سبوتاج کر دیں گے. یہ ایک پورا پلان تھا, یہ علیمہ خانم کا اور باہر کا یہ سارا کچھ ہے. تو یہ سارے معاملات جو چل رہے ہیں یا جس طریقے سے ہو رہے ہیں, ان ساری چیزوں کو اگر آپ دیکھیں تو علیمہ خانم نے منگل کو یہی کہا. اب اسی وجہ سے اس نے پارٹی قیادت تو سمجھتی ہے نا کہ پارٹی ہے پی ٹی آئی میں جو کچھ لوگ ہیں تھوڑا بہت وزڈم تو رکھتے ہیں کہ یار دیکھیں ہم دنیا کا امن کرا رہے ہیں, پاکستان کے ڈنکے بج رہے ہیں, پاکستان عالمی سطح پر فوکس ہوا ہے, تو ہمیں بھی پاکستانیت کا ثبوت دینا چاہیے, ہمیں بھی اس عوام کی امیدوں کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے کہ پاکستان کی پہلی دفعہ اتنا بڑا رول مل رہا ہے یا ملا ہے. پاکستان کو ملا نہیں ہے, پاکستان نے لیا ہے, ٹیک اوور کیا. دیکھیں امریکہ اور ایران کے درمیان جنگ تھی, کسی نے نہیں سوچا, متعدد ریاستیں ہیں, طاقتور ہیں ہم سے بڑی, لیکن پاکستان نے اپنی مؤثر سفارتکاری, پاکستان نے اپنے وزڈم, پاکستان کی قیادت نے اپنی حکمت عملی کے ذریعے ناممکن کو ممکن کر دکھایا. 50 سال بعد دونوں ممالک کو اکٹھے ہم لے کے آئے, یعنی کہ 50 سال بعد پہلی دفعہ آپ نے دیکھا کہ امریکہ اور ایران کی جو اعلیٰ قیادت ہے وہ مل کے بیٹھی ہے. تو یہ کریڈٹ پاکستان کا جاتا ہے, لیکن اس کریڈٹ کو سبوتاج کرنے کے لیے, اس پوری ایفرٹس کو سبوتاج کرنے کے لیے پی ٹی آئی کا ایک گروپ جو ہے وہ متحرک تھا. اب وہ تو علیمہ خانم نے خود کہہ دیا نا, اس نے کہا کہ میں تو مانتی نہیں ہوں, یہ اس کا آن دی ریکارڈ سٹیٹمنٹ پڑا ہے نا کہ میرے سوال کے جواب میں اس نے کہا میں تو مانتی نہیں ہوں کہ پاکستان نے سیز فائر کرا. پوری دنیا کہہ رہی ہے کہ جو امریکہ اور ایران کے درمیان سیز فائر ہوا وہ تو پاکستان نے کرایا ہے نا, لیکن وہ تو اس حد تک چلی گئی کہ میں تو مانتی نہیں ہوں. اب اس کی اسٹریٹجی یہ تھی کہ ہم جو ہے وہ سبوتاج کریں, ہم جو ہے وہ احتجاج کریں, ہم پروٹیسٹ کریں, ہم یہ ساری چیزیں انہوں نے کہا یہ تھا کہ ہم لانچ کریں. لیکن پی ٹی آئی کی جو قیادت ہے, سلمان اکرم راجہ, بریسٹر گور, انہوں نے تدبر کا مظاہرہ کیا. ادھر اندر سے شاہد خان کا بھی میسج آیا سلمان صفدر کے ذریعے, جس میں اس نے جو پنڈی میں جلسہ تھا اس کو ملتوی کرنے کا کہا کہ امن کو فروغ ملنا چاہیے, پاکستان کی ایفرٹس کو سراہا گیا, لیکن علیمہ خان نے اس کو نیگیٹو دیکھ رہی ہیں. تو اسی وجہ سے اب اس معاملے پہ کہ پی ٹی آئی کی قیادت, علیمہ خان نے یہی الزام لگایا کہ پی ٹی آئی کی قیادت کمپرومائزڈ ہو چکی ہے, تو اس پر سلمان اکرم راجہ نے واضح طور کے اوپر جواب دیا. اور آلریڈی اگر آپ دیکھیں شیر افضل مروت کیا کہہ رہے ہیں اور وہ مشال یوسف زئی کیا کہہ رہی ہیں, پی ٹی آئی کے اندر ایک پورا دھڑا ہے, پورا گروپ ہے جو یہ کہتے ہیں کہ ہم خان کو جواب دیں, ہم خان کے لائے ہوئے لوگ ہیں, ہم خان کو ہی وہ کریں, ہم علیمہ خانم کو نہیں مانتے. ادھر سے علیمہ خانم نے اپنا گروپ جو ایکٹیویٹ کیا ہوا ہے کہ پی ٹی آئی پہ میں قبضہ کر لوں. تو یہ معاملہ اب مزید آگے چل رہا ہے, چلے گا, اور یہ خبر پی ٹی آئی والوں کے لیے ایک بڑی جو ہے بیڈ نیوز ہے. بہرحال آپ اس چیز کو کیسے دیکھتے ہیں, اپنا فیڈ بیک ضرور دیں. ملتے ایک نئی ویڈیو, تب تک اجازت دیں, اللہ حافظ.